बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। आज 29 नवंबर और हफ्ते का दिन, आज का दिन बहुत हवालों से अहम है। एक तो नाज़रीन जनरल आसिफ मुनीर साहब की ऑफिशियली रिटायरमेंट का दिन है आज, जब 2022 को 29 नवंबर को उनको अपॉइंट किया गया। तो आज इनकी 3 साल मुद्दत पूरी। आज मुद्दत पूरी होने के बावजूद अब तक कोई नोटिफिकेशन नहीं है, कोई कुछ नहीं है। एक कन्फ्यूजन है, बहुत सारे सवालात हैं, बहुत सारी कहानियां हैं, अंदर खाते बहुत सारी चीज़ें चल रही हैं जिनके बारे में थोड़ी सी गनस निकल रही है। सब कुछ नॉर्मल होता, सब कुछ ठीक होता तो नाज़रीन इकराम ये नोटिफिकेशन 2-4 दिन पहले आ चुका होता। कुछ तो है जिसकी पर्दादारी है, और यही हम पिछले एक हफ्ते से कह रहे हैं कि कुछ तो है जिसकी पर्दादारी है। तो इस हवाले से कुछ चीज़ें खुली हैं, कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें खुली हैं, वो मैं आपके सामने रख देता हूं। क्या जनरल आसिफ मुनीर अब 2 साल के लिए है, 5 साल के लिए है? ये एक नया कटा खुल गया है। क्या जनरल आसिफ मुनीर की मुद्दत कम की जा रही है? पहले उनको 5 साल अपॉइंटमेंट के लिए कहा जा रहा था। ये बड़ी दिलचस्प सूरत हाल है, ये मैं आपके सामने रखूंगा। नाज़रीन, आपसे दूसरी जो खबर शेयर करनी है वो एक और लेफ्टिनेंट जनरल सरफराज अहमद ने डेफिनेटिवली जड़ी तई फेर दिया है। मौजूदा रजीम की, हुकूमत की, SIFC के कोऑर्डिनेटर जो जनरल सरफराज हैं, उनकी जानिब से बहुत अहम चीज़ें हाईलाइट की गई हैं। जो फैसला साज हैं हल्कों के अंदर, यानी कि जिन्होंने इनको बिठाया, वो और बैठने वाले दोनों के अंदर इस वक्त गुजा मचा हुआ है। तो जनरल सरफराज ने क्या कहा और उनकी क्या रिपोर्ट सामने आई है, ये भी आपके सामने रखेंगे। इमरान खान से क्यों मुलाकात नहीं करवाई जा रही, फैसला साजों के अंदर क्या डर है? अभी एक इंतहाई दिलचस्प खबर सामने आई है नाजरीन, इस बारे में भी वो क्या सोच रहे हैं, जिसकी वजह से उन्हें किस चीज़ का डर है एक्चुअली इस राइट टाइम के ऊपर मुलाकात करवाने का। इसके ऊपर भी खबरें हैं। तो आज खबरें काफ़ी ज़्यादा हैं। पाकिस्तान की सिक्योरिटी इदारों से रिलेटेड, फौज से रिलेटेड बहुत अहम खबरें ड्रॉप साइट पर आ चुकी हैं। माजी के अंदर रयान ग्रैम वगैरह इनको जो है ना वो लुक आफ्टर करते हैं। वो कहते हैं पाकिस्तान इन क्राइसिस। ये अखबार लिख रही है, यानी वो वेबसाइट लिख रही है, आर्मी चीफ फील्ड मार्शल आसिफ मुनीर वाज एक्सपेक्टेड आइदर रिटायर टुडे और बी एलिवेटेड टू अ न्यूली क्रिएटेड पोस्ट ऑफ चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस। या वो कहते हैं कि आज उन्हें रिटायर्ड हो जाना चाहिए था या सीडीएस बन जाना चाहिए था, लेकिन वो कहते हैं डेडलाइन फॉर इस प्रमोशन पास 3 आवर्स अगो। जब उन्होंने कहा तो उन्होंने कहा जी ये डेडलाइन प्रमोशन के 3 घंटे पहले गुजर चुकी है। जब रात चुके 3 बजे के करीब पाकिस्तानी टाइम के मुताबिक उन्होंने लिखा तो कहती 3 घंटे पहले गुजर चुकी है। पाकिस्तान टाइम November 29 येट नो ऑफिशियल नोटिफिकेशन हैज बीन इशूड। जो मैं वीडियो रिकॉर्ड करूँ, हो सकता है इसके बाद नोटिफिकेशन आ जाए, लेकिन जब मैं वीडियो रिकॉर्ड करूँ अब तक कोई नोटिफिकेशन नहीं आया। वो कहते हैं अच्छा, ये एक और मजेदार बात है। वो कहते हैं जी प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ इज इन लंडन consulting with his brother, former Prime Minister Nawaz Sharif, yet another episode revealing the crisis in Pakistan's halls of power. वो कहता है वो अपने भाई से जो है ना वो कंसल्ट कर रहे हैं, ऑब्वियसली नोक पनित दुरुस्त कर रहे हैं कि कब क्या होना है, कितना होना है, क्या हिसाब किताब होगा, यानी उनकी पावर्स को क्या करना है कि वो अपने भाई से देख रहे हैं। वो कहते हैं ये चीज़ बताती है कि पाकिस्तान के ताकत के अवानों में सब अच्छा नहीं चल रहा। अब चूंकि नाज़रीन कराम जनरल आसिफ मुनीर साहब का नोटिफिकेशन नहीं हुआ अभी तक और ये सारी चीज़ें नहीं हुई, तो इसके ऊपर कुछ और डिस्कशंस भी शुरू हो गई हैं कि भाई जनरल आसिफ मुनीर जो है वो कितनी देर के लिए होंगे। तो खालिद ताज जो ये नून लीग को अक्सर सपोर्ट करते हुए नजर आते हैं, उनके जो राय है, यानी उनका चूंकि शूबा कानून से ताल्लुक है, तो वो कानूनी एक चीज़ बता रहे हैं। नून लीग का पॉइंट ऑफ व्यू सामने आ रहा है। वो कहते हैं आज से फील्ड मार्शल आसिफ मुनीर अगले 2 साल यानी 29 नवंबर 2027 तक के लिए पाकिस्तान की तमाम फोर्सेस के चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ की हैसियत से अपने फ़राइज़ सर अंजाम देंगे। वो अगले 2 साल यानी 29 नवंबर 2027 तक आर्मी चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेज रहेंगे। दिसंबर 2024 को होने वाली कानून साजी के बाद सर्विसेज चीफ की मुद्दत में 5 साल मुकर्रर हो चुकी है। आगे ब्ला ब्ला ब्ला। लेकिन जो चीज़ इसमें इंपॉर्टेंट है नोट करने वाली, वो ये है कि अगर जनरल आसिफ मुनीर साहब 2027 तक आर्मी चीफ रहेंगे तो हम तो काफ़ी दिनों से राना सनाउल्लाह साहब की ज़ुबानी और सबकी ज़ुबानी और इधर उधर से सुन रहे हैं कि वो 2030 तक CDS अपॉइंट हो रहे हैं। ये एक न्यू अपॉइंटमेंट होगी। अगर वो 2027 तक रहेंगे तो इसका तो कोई नोटिफिकेशन नहीं आया है। यानी ये अब समझिए कानूनी घुमन घेरी डल गई है, ठीक है ना। बहुत पेचीदगी है इस पूरे मामले के अंदर कि अगर वो 2027 तक रहेंगे इसका कोई नोटिफिकेशन नहीं, वो 2030 तक रहेंगे इसका कोई नोटिफिकेशन नहीं है, वो CDS पे एलिवेट कर दिए गए उसका भी कोई नोटिफिकेशन नहीं है, और आज मुद्दत पूरी होगी। यानी वैसे तो सारे कानून अदालतें सब कुछ इन्हीं का है, मतलब चीफ जस्टिस साहब बजाते खुद आके सलाम करके भी वो चले जाएंगे और वो कुछ नहीं होगा। लेकिन कानूनी पेचीदगी है, ये बताता है, ये दर्शाता है कि सब अच्छा नहीं है, कहीं ना कहीं तो कुछ ना कुछ गड़बड़ चल रही है। और ये गड़बड़ नाज़रीन इकराम बहुत ऊपर तक जाती हुई नजर आ रही है। मैं आपके सामने एक और चीज़ रखता हूँ जो जनरल सरफराज ने किया। दूसरी बड़ी खबर मैं जल्दी कर रहा हूं, हालांकि इसके ऊपर कुछ चीजें और बताने वाली थी, लेकिन मैं जल्दी कर रहा हूं। दूसरी बड़ी खबर नाज़रीन इकराम जो जनरल सरफराज ने किया है वो भी बताता है कि सब अच्छा नहीं है। मैं मिसाल आपके सामने जनरल सरफराज की कुछ चीजें रख रहा हूं। लेफ्टिनेंट जनरल सरफराज वो क्या कह रहे हैं। SIFC नाज़रीन इकराम हुकूमत नहीं, इस निजाम की रीढ़ की हड्डी, क्योंकि SIFC को आपको पता है कि लीड करती है फौज, आर्मी, यानी कि एक हाजिर सर्विस लेफ्टिनेंट जनरल उसके कोऑर्डिनेटर है, यानी कि उसको आप यूं समझ लीजिए कि उसकी सरबराही कर रहे हैं। वो फौज के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या कहते हैं जनरल सरफराज अहमद ने, चले मैं थोड़ा सा इसका वो उनका ना वो जो वर्ड टू वर्ड उन्होंने कहा वो तो नहीं आपके सामने रख रहा है, लेकिन मफहूम रख रहा हूं। वो कहते हैं जी पाकिस्तान बिजनेस काउंसिल के फोरम और हालिया डायलॉग ऑन द इकोनॉमी में नेशनल कोऑर्डिनेटर SIFC लेफ्टिनेंट जनरल सरफराज अहमद ने खुल के माना कि मुल्क की मालियाती सूरत हाल बहुत खराब हो चुकी है और मौजूदा वक्त में कोई वाज़े और काबिल अमल ग्रोथ प्लान नजर नहीं आ रहा। वो कहते हैं जी मकामी सरमायाकारी के बगैर बैरूनी सरमायाकारी नहीं आएगी। जनरल सरफराज अहमद बार बार ये नुक्ता उठा रहे हैं कि जब तक पाकिस्तान की बिजनेस कम्युनिटी खुद नई सरमायाकारी रिस्क में नहीं लेगी तब तक
سنجیدہ غیر ملکی سرمایہ کار بھی نہیں آئیں گے۔ ان کے مطابق معاشی پالیسیوں، شرح سود، ٹیکسوں اور ایکسچینج ریٹ کے بارے میں تمام سٹیک ہولڈرز کے درمیان وسیع مفاہمت پیدا کرنا لازمی ہے، ورنہ سرمایہ کاری کا ماحول مستحکم نہیں ہوگا۔ وہ یہ بھی بتاتے ہیں کہ اب تک متحدہ عرب امارات اور سعودیہ سے اور مختلف جگہوں سے 25-27 بلین ڈالرز کے وعدے اور ایم او یوز اور نہ جانے کیا کیا ہو چکا ہے، جبکہ ایکچوئل فلو اب تک ڈائریکٹ سرمایہ کاری کی مد میں اونلی 1.2 بلین ڈالرز آیا ہے۔ اور کہتے ہیں جی مقامی سرمایہ کاری نہیں کرے۔ اسٹاک ایکسچینج ہمیں بتاتا ہے کہ ہم روز ماؤنٹ ایوریسٹ پہ چڑھے ہوئے ہیں۔ میں نے تب بھی آپ کو کہا اسٹاک ایکسچینج ناظرین اکرام اصل صورتحال کو نہیں بتاتا۔ اسٹاک ایکسچینج جو ہے نا وہ مینیپولیٹ کیا جا سکتا ہے، اس کو یہ ساری چیزیں جو ہے نا وہ کی جا سکتی ہیں۔ جنرل سرفراز نے جو اصل کہانی دکھائی ہے، جو اصل صورتحال دکھائی ہے اکانومی کی اور موجودہ رجیم کی، انتہائی خوفناک، اور اس وجہ سے ترا نکلا ہوا ہے فیصلہ سازوں کا بھی اور ان سب کا بھی۔ اب وہ کیا کہتے ہیں، ایف ڈی آئی ابھی تک بہت کم ہے، یعنی ایف ڈی آئی ایس آئی ایف سی کا ریکارڈ ملا جلا ہے۔ وہ کہتے ہیں جی آرمی چیف اور ایس آئی ایف سی کی جانب سے خلیجی ممالک یو اے ای وغیرہ سے 20-25 ارب ڈالرز کے ایم او یوز اور پوٹینشیل سرمایہ کاری کی باتیں ہوئی، لیکن ابھی تک عملی ایف ڈی آئی فلو بہت محدود ہے۔ تازہ داد و شمار کے مطابق پاکستان کی جو انویسٹمنٹ ٹو جی ڈی پی ریشو ہے تقریباً 13% کے آس پاس ہے، جو کہ گزشتہ دہائیوں کی، ناٹ سالوں، دہائیوں کی کم ترین سطح شمار کی جاتی ہے۔ یعنی کہ کوئی بھی وہ کہتی ہے، اور جنرل سرفراز خود کہہ رہے ہیں کہ اس وقت تقریباً 1.2 بلین ڈالر سالانہ ایف ڈی آئی آ رہا ہے، جو اگر ڈبل بھی ہو جائے تو صرف 2.5 بلین ڈالرز کے قریب ہوگا۔ یعنی کہ نیریٹو بہت بڑا، لیکن گراؤنڈ ریالٹی ابھی تک چنو منو۔ ایس آئی ایف سی دا فلانا، ایس آئی ایف سی دا ٹمکانا، ایس آئی ایف سی نو نہ کہو، ایس آئی ایف سی نو نہ کہو، 1.2 بلین ڈالرز رائٹ ناؤ۔ انہوں ڈبل بھی کر دیں تو 2.5 بلین ڈالرز۔ آپ کو پتا ہے ہر سال کتنے پیسے بھیجتے ہیں بیرون ملک سے بیٹھے پاکستانی؟ تقریباً 34 سے 40 ارب ڈالر، 34 سے 40 بلین ڈالرز۔ آپ انہیں ذلیل کرتے ہیں، ایئرپورٹوں سے اتار لیتے ہیں، ان کی زمینوں پہ قبضہ کرتے ہیں، ان کو رنگ برنگی کہانیاں سناتے ہیں، اور آپ کیا لے کے آ رہے ہیں؟ 1.2 بلین ڈالرز اونلی۔ یہ جو ہے نا اوورسیز پاکستانی ہے جو آپ کا ملک چلاتے ہیں، یہ اوورسیز پاکستانی ہے جو آپ کی اکانومی کو جو ہے نا وہ کھڑا کیے ہوئے ہیں۔ ادروائز آپ کی سرمایہ کاری اور یہ پورے رجیم کے لیے ناظرین اکرام خوفناک ترین اور خطرناک ترین بات ہے۔ اب تیسری بات ناظرین اکرام اس وقت میں آپ کے سامنے رکھ دوں، وہ یہ ہے کہ کیوں نہیں، یہ کیا عمران خان سے ملاقات کیوں نہیں کروائی جا رہی؟ یہ کیا پرابلم ہے، یہ کیا مسئلہ ہے، اور اس وقت کیا ٹینشن چلی ہوئی ہے، وہ بھی ناظرین اکرام سن لیجیے تاکہ میں آپ کو بتا دوں اصل پرابلم یہ، اس کے اوپر کچھ چیزیں جو ہیں وہ جو نجم سٹی انہوں نے کہی ہیں۔ وہ نجم سٹی کیا کہہ رہے ہیں؟ نجم سٹی یہ کہہ رہے ہیں، سنیے ذرا۔ انہوں نے کہتے ہیں جب 9 مئی ہوا تھا تو آرمی چیف ملک سے باہر تھے، اور اب یہ کہا جا رہا ہے کہ اس وقت چیئرمین جوائنٹ آف کمیشن، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ اس وقت چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کو اپروچ کیا گیا کہ وہ، یعنی کہ آرمی چیف باہر ہے، پیچھے سے آپ ٹیک اوور کر لیں، ہم آپ کو سپورٹ کریں گے۔ تو یہ بھی اس قسم کی صورتحال نہ بن جائے اور پی ٹی آئی بڑی گڑبڑ کی کوشش نہ کرے، تو بہتر یہ کہ اس ماہ سے ملاقاتوں کو روکا جائے تاکہ خان لئی جھگڑے کی باتیں جو ہیں وہ باہر نہ آئیں، یعنی کہ عمران خان کا میسج باہر نہ آئے۔ اس وقت جو ہے نا وہ اس پورے معاملے کو روکا جائے، اس وقت اس معاملے کو نہ اٹھائے، کیونکہ اگین نوٹیفیکیشن والا معاملہ، اور یہ ایسے موقع کے اوپر کہیں پھر کسی اور جنرل کو اپروچ کر کے یہ نہ کہا جائے کہ آپ آ جائیں۔ میرا ناظرین اکرام اس معاملے سے اختلاف ہے۔ اگر ساحر شمشاد مرزا کو اپروچ کر کے کہا گیا تھا کہ آپ ٹیک اوور کر لیں، یعنی کہ فوج کے اندر کو کروانے کی کوشش کی گئی تھی، یعنی کہ فوج کے اندر ایک بغاوت کروانے کی کوشش کی گئی تھی، تو کون لوگ تھے جنہوں نے جنرل ساحر شمشاد کو اپروچ کیا؟ ان لوگوں کے نام کیوں سامنے نہیں آئے؟ ان کا کورٹ مارشل کیوں نہیں ہوا؟ یا ان کو پھانسی کے پھندے پہ آپ نے کیوں نہیں لٹکایا؟ یعنی کہ اگر ایئر مارشل جواد سعید کی میں بات کر رہا ہوں، اگر صرف ایئر مارشل کے اپنے بھائی کو یہ بتانے پہ کہ بھائی یعنی حساس معلومات کے ہمارے فلانی ایئر بیس کے اوپر اتنے پیارے کھڑے ہیں، آپ اس بندے کا ایئر مارشل کا کورٹ مارشل کر سکتے ہیں، تو یہ جس نے پوری فوج کے اندر کو کروانے کی کوشش کی، اس بندے کا نام پتہ شکل کیوں سامنے نہیں آئی؟ اس بندے کی کوئی حقیقت سامنے کیوں نہیں آئی؟ تو اس سے ہمیں ناظرین کرام پتہ چلتا ہے کہ بات اتنی سادہ نہیں ہے، اصل معاملہ کوئی اور ہے۔ اس وقت ناظرین رپورٹس جو ہیں، جو انٹیلیجنس ایجنسیاں رپورٹس دے رہی ہیں، انٹیلیجنس ایجنسیاں یہ رپورٹ دے رہی ہیں کہ منگل والے دن ایک بڑا تماشا اڈیالہ کے باہر لگ سکتا ہے، اور اڈیالہ کے باہر سے اڈیالہ پہ حملہ آور ہو سکتا ہے، اڈیالہ کے باہر سے پرزنرز کو بھی اندر نقصان پہنچانے کی کوشش کی جا سکتی ہے، اور یہ سب کچھ ہو سکتا ہے ناظرین۔ اور وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر یہ نہ روکا گیا تو 26 نومبر جیسی یا مرید کے والی صورتحال بھی پیدا ہو سکتی ہے۔ مجھے لگتا ہے کہ پی ٹی آئی کو ٹریپ کرنے کی کوشش، اگین یہ کوئی فالس فلاگ کرنے کی کوشش میں، وہ فراق میں ہے، جان بوجھ کر اکسایا جا رہا ہے کہ پی ٹی آئی کوئی ایسا قدم اٹھائے اور اس میں بندے اپنے شامل کر کے، ٹھیک ہے، کوئی نہ کوئی گیم کروا لیں، تو یہ بھی ایک ڈر اور دھڑکا لگا ہوا ناظرین۔ لیکن اس کے علاوہ جو یو این کا کمیشن ہے، یعنی یو این کے انسانی حقوق کے جو کمیشن ہے، انہوں نے بہت تگڑا کرٹیسزم کیا ہے آرمی چیف اور صدر کو ملنے والے لامحدود استثناء کے اوپر۔ اس کے بارے میں آپ کے سامنے معلومات اگلی ویڈیو میں رکھتا ہوں۔ امید ہے ویڈیو آپ کے لیے انفارمیٹیو رہی ہوگی۔ اپنا خیال رکھیے، خدا حافظ، پاکستان زندہ باد۔